बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक और वीलॉग के साथ ज़ुबैर मुग़ल आपकी खिदमत में हाजिर है। तो आइए अपने आज के इस वीलॉग का आगाज़ हमेशा की तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाबरकत नाम से करते हैं, जो हमारा खालिक व मालिक है, जिसके कब्ज़ा कुदरत में हम सब की जाने हैं। अल्लाह सुबहाना व तआला की हम्दो सना के बाद लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर, जिनकी तालीमात हमेशा हमेशा के लिए हमारे लिए मिशल राह हैं। ख़वातीन व हज़रात, रेहाम खान के बाद एक और ख़ातून किताब लेकर मैदान में आ गई है और हाजरा नाम की ये ख़ातून है। ये एक्ट्रेस है। 8-9 साल पहले ये शोबिज़ की दुनिया से वाबस्ता थी, ये छोड़ के चली गई। अब अचानक से उस खातून को याद आया कि उसे भी सियासत में आना चाहिए, और सियासत में आकर जिस तरह बाकी लोगों ने अपना, उन लोगों ने जो इमरान खान के ख़िलाफ़ बरसरे पैकार हैं, जिन लोगों ने अपना मुंह काला किया, तो उसने सोचा कि मैं भी पीछे ना रह जाऊं, तो मुझे भी ये कालक जो है ये अपने मुंह पे मलनी चाहिए, जिस तरह रेहाम खान ने मली थी। तो ख़वातीन व हज़रात, उस औरत ने भी एक किताब लिखी है और उस किताब में बहुत से जो आर्टिकल्स हैं वो इमरान खान साहब की किरदार कुशी पर मबनी हैं। तो आज नाज़रीन, उस खातून ने इस्लामाबाद के एक 5 स्टार होटल में अपनी बुक लॉन्चिंग की सरमनी जो है इसे ऑर्गेनाइज़ किया, जिसमें पाकिस्तान के नामवर जो एंकर्स हजरात हैं वो तशरीफ़ फरमा थे। और खुदा का शुक्र है नाज़रीन कि पाकिस्तान में क्या पूरी दुनिया में सोशल मीडिया मौजूद है, और सोशल मीडिया की मौजूदगी में इन नाम नहाद एंकर्स की दाल नहीं गल रही। ये लोग जो पैसे के नाम पे कुछ भी बेच सकते हैं, ज़मीर, इज़्ज़त, नाम, ईमान, ये तो कुछ भी नहीं है। मैं वो अल्फाज इस्तेमाल यहाँ नहीं करूँगा जो एक अमेरिकन वकील ने किए थे कि पाकिस्तान पैसे के लिए क्या कुछ कर सकते हैं। तो सचमुच ये वो एंकर हैं जो पैसे के लिए अपना सब कुछ बेच सकते हैं। तो वो लोग वहाँ मौजूद थे। अब ये लोग बड़ी प्रॉब्लम का शिकार हैं, क्योंकि ये बेचारे जो भी बयानियाँ बनाते हैं हक सच के खिलाफ जाने के लिए, वो सोशल मीडिया पे पिट जाता है। तो आज भी ये लोग उस औरत के साथ उसकी हमदर्दी में वहाँ मौजूद थे। चाहिए तो ये था, जिस तरह आज सदीक जान साहब ने अपने व्लॉग में कहा कि इन लोगों को चाहिए था कि ये अपनी माओ, बहनों, बेटियों, बीवियों के साथ वहाँ जाते और वहाँ जाकर ये लोग उस औरत के साथ इजहार यकजहती का मुजाहरा करते और दुनिया को बताते कि ये एक पारसा खातून है, इसने एक बहुत बड़ा कारहाय नुमाया सर अंजाम दिया है, लिहाजा हम भी इसके साथ हैं। लेकिन वो लोग वहाँ मौजूद थे सिर्फ और सिर्फ अपने आकाओं को दिखाने के लिए कि हम किस तरह आपकी गुलामी में पेश हैं, लिहाजा हमें जो पैसे आप बेचते हैं वो बेचते रहिए। ख़वातीन हज़रात, इस औरत के मतलब आपको बताता चलूँ कि ये एक एक्ट्रेस है और 8-9 साल पहले, जैसा कि मैंने बताया, कि ये शोबिज़ की दुनिया को छोड़ चुकी थी। लेकिन अब अचानक से कोई इन्वेस्टर आया है जिसने इस पर इन्वेस्टमेंट की है। जिस तरह रेहाम खान पर इन्वेस्टमेंट की गई थी, तो इस औरत पर अब इन्वेस्टमेंट की गई है। इसको लॉन्च किया गया है एक किताब के साथ। लेकिन अफसोस की बात है कि ये बेवकूफ़ लोग आज भी अपनी लड़ाइयाँ जो हैं वो 50 साल पुरानी सियासत के तर्ज पर लड़ रहे हैं। जिस तरह इन्होंने बेनज़ीर की किरदार कुशी करने की कोशिश की, पूरी दुनिया जानती है कि किस तरह इन्होंने उस बेचारी की जाली तस्वीर बनवाकर जहाज से इस पूरे मुल्क में जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करवाई, फेंकवाई, ताकि लोग देखें और बेनज़ीर की किरदार कुशी करें। लेकिन इनका मुंह काला हुआ, बीबी का ये कुछ नहीं बिगाड़ सके, ये पूरी जिंदगी बीबी का मुकाबला नहीं कर सके। और ख़वातीन हज़रात, बीबी के बाद अब यही घटियापन इन्होंने इमरान खान के खिलाफ शुरू कर रखा है। सदीक जान का कहना था, आज उनका वीलॉग शो के मैं इससे पहले सुन चुका हूं, तो जो बातें उन्होंने की हैं ये मैं अदबी बददियानती समझता हूं कि अगर मैं वो यहाँ बयान ना करूं। उनका कहना था कि अगर इमरान खान का मुकाबला करना है तो कारकर्दगी की बुनियाद पर करें। मतलब इमरान खान ने सेहत कार्ड जारी किया था, आपने उसको बंद कर दिया। 10 लाख रुपए की जो इसकी कवरेज थी सेहत कार्ड की, मैं खुद उसका बेनिफिशरी हूँ,
میں نے صحت کارڈ سے استفادہ حاصل کیا، اور پاکستان کے ہزاروں دیگر لوگ موجود ہیں جو صحت کارڈ سے استفادہ کر رہے تھے، لیکن ان ظالموں نے، ان جابروں نے آتے ہی اس صحت کارڈ کو بند کر دیا، کیونکہ اس ملک کی عوام اس سے مستفید ہو رہی تھی۔ ان لوگوں نے بجلی کے بل آسمان تک پہنچا دیے۔ عمران خان نے جو احساس پروگرام شروع کیا تھا، ان لوگوں نے آتے ہی اس احساس پروگرام کو بند کر دیا۔ تو بھائی کارکردگی کی بنیاد پر آپ مقابلہ کرو نا عمران خان کا۔ گٹیا پن میں اگر آپ اس طرح مطلب اخلاقی پستیوں میں جا گرو گے کہ عمران خان کو آپ کسی طرح بدنام کر سکو، تو خدا کی قسم تمہارا کچھ نہیں بچنا، عمران خان کا پھر بھی کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ اس پر اپنے رب کی خاص کرم نوازی ہے۔ ایک اور کیس ناظرین، سائفر جو ہے وہ اپنے منطقی انجام کی طرف بڑی تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ سائفر سے پہلے جس طرح آپ نے توشہ خانہ کیس کا انجام دیکھا، بالکل اب سائفر کا بھی وہی انجام ہونے والا ہے۔ سائفر ناظرین ہے کیا؟ یہ وہ ایک بدنام زمانہ کاغذ ہے، وہ بدنام زمانہ ایک ڈاکومنٹ ہے جس کی بنیاد پر عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میرے ملک پر شب خون مارا جا رہا ہے، میری حکومت پر شب خون مارا جا رہا ہے، سازش کی جا رہی ہے ایک ہماری حکومت کے خلاف۔ اور انہوں نے بتایا تھا کہ ایک سائفر جو ہے وہ آیا ہے جس کے ذریعے امریکن جو ایک ڈپلومیٹ ہے اس نے ہمارے ڈپلومیٹ کے ساتھ کوئی گفتگو کی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ اپنے وزیر اعظم کو فوراً ہٹا دو ورنہ کانسیکوینسز کے لیے تیار ہو جاؤ۔ تو ناظرین، یہ جو سائفر کا کیس ہے، عمران خان وزیر اعظم تھے، وہ بحیثیت وزیر اعظم اگر اس ملک پر کوئی آفت آنے والی ہے تو اس کے متعلق یقیناً اپنی عوام کو ضرور بتائیں گے، اپنی عوام کو آگاہ کریں گے۔ یہ وزیر اعظم کا فرض ہوتا ہے۔ رائٹ ٹو انفارمیشن ویسے بھی ہر پاکستانی کا حق ہے، اور یہ کوئی خفیہ دستاویز نہیں تھی، یہ کوئی سلامتی کے متعلق کوئی دستاویز نہیں تھی جو عمران خان صاحب نے اللہ معاف کرے کہ جناب آؤٹ کر دی اور اب اس کے انہیں خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ تو سائفر ایکچولی ہے ہی کچھ نہیں۔ عدالت میں جب کیس لگا تو جج صاحب نے کہا بھائی جس سائفر کا یہ کیس ہے، جس سائفر کے متعلق، وہ سائفر ہے کہا؟ تو حکومتی وکلا نے کہا جی وہ سائفر چونکہ بڑا ایک خفیہ ڈاکومنٹ ہے، اس لیے ہم وہ فائل میں نہیں لگا سکتے۔ یعنی یہ پاکستان کی تاریخ میں عجیب و غریب کیس ہے کہ جس ڈاکومنٹ کے متعلق یہ کیس چل رہا ہے وہ فائل میں موجود ہی نہیں ہے۔ تو اس سائفر کے متعلق ایک اور زبردست جو فیصلہ آیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے، وہ یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو جیل میں عمران خان صاحب کا ٹرائل تھا اس کو روک دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ غیر شفاف ٹرائل ہے، جیل میں شفاف ٹرائل نہیں ہو سکتا اور نہ ہی کیا جا رہا ہے، وہاں میڈیا کو ایکسس نہیں ہے، تو کیسے پتہ چلے گا کہ جو ججز ہیں وہ سوالات کیا پوچھ رہے ہیں اور وکلا جو ہیں وہ جوابات کیا دے رہے ہیں۔ تو ایک تو یہ ایک بڑی خبر ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے اس نے جیل ٹرائل کو سٹاپ کر دیا اور کہا ہے کہ یہ اوپن ٹرائل ہوگا، اور اب عدالتوں نے عمران خان کو عدالتوں میں بھی بلا لیا ہے۔ ناظرین، توشہ خانہ اور سائفر کی طرح القادر ٹرسٹ کیس کا بھی اختتام ہونے جا رہا ہے۔ القادر ٹرسٹ کیس میں جو سپریم کورٹ ہے اس نے حکم جاری کر دیا ہے کہ جو سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں 190 ملین پاؤنڈ پڑے ہوئے ہیں انہیں حکومت پاکستان کے حوالے کر دیا جائے۔ تو اس حکم کے بعد یہ ثابت ہو گیا کہ عمران خان نے ایک پائی بھی اپنی جیب میں نہیں رکھی ہوئی تھی۔ یہ گورنمنٹ کا پیسہ تھا، گورنمنٹ کے ایک ادارے کے پاس تھا، اب اس ادارے سے واپس سے گورنمنٹ آف پاکستان کے اکاؤنٹ میں چلا جائے گا۔ تو عمران خان پر یہ الزام لگانے والے کہ عمران خان صاحب 190 ملین پاؤنڈ جناب کھا گئے، انہوں نے کرپشن کر لی، یہ پڑا ہے جی وہ سارا کچھ اب آپ کے سامنے۔ آخر میں ناظرین میں گفتگو کرنا چاہوں گا تھوڑا سا انصار عباسی صاحب پر۔ انصار عباسی صاحب ویسے تو میرے ننیال سے ہیں، مری سے ان کا تعلق ہے اور اتنی انہوں نے ماشاءاللہ داڑھی رکھی ہوئی ہے، لیکن افسوس کی بات ہے جب یہ لوگ حق اور سچ کو چھوڑ کے جھوٹ اور شیطانیت کا ساتھ دیتے ہیں صرف اور صرف چند ٹکوں کی خاطر اور تھوڑے سے اپنا مفادات حاصل کرنے کے لیے۔ انصار عباسی صاحب سے میں کہنا چاہوں گا، عباسی صاحب آپ مذہب کا لبادہ اوڑھ کر جو کھیل کھیل رہے ہیں یہ آپ کو زیب نہیں دیتا، کم از کم اپنی داڑھی کا ہی خیال کر لو یار، کتنی جھوٹی سٹوریز کرو گے؟ تم نے جتنی بھی جھوٹی سٹوریز کی ہیں تمہیں منہ کی کھانی پڑی ہے، بدنام ہوئے ہو تم پورے پاکستان میں، لیکن اب بھی تم باز نہیں آ رہے۔ یاد رکھنا تم اس میں سے کچھ نہیں نکال پاؤ گے، کیونکہ جو حق ہے، جو سچ ہے،
उससे किसी का डर नहीं होता, और तुम जैसे साफी जो हैं वो हक सच का क्या मुकाबला करेंगे। तुम माफिया का साथ देकर इमरान खान का कुछ नहीं बिगाड़ पाओगे, पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ पाओगे। इंशाअल्लाह इस मुल्क ने भी तरक्की करनी है, इंशाअल्लाह इमरान खान ने भी बहुत जल्द जेल से बाहर आना है। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग से इतना ही। अगले व्लॉग तक के लिए ज़ुबैर मुगल और मेरी पूरी टेक्निकल टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।